बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज मौजूद हूँ कश्मीर की जो प्रोटेस्ट हो रहा है और अवामी एक्शन कमेटी के 7 लोग खड़े हैं पूरी दुनिया के अंदर। इस टाइम हम मौजूद हैं 10 डाउनिंग स्ट्रीट के पार्लियामेंट के सामने। भाई हैं हमारे साथ मौजूद। आपका ताल्लुक भाई कश्मीर कहाँ से और आपका नाम क्या है? सबसे पहले मेरा नाम सजाद है और मैं कोटली आज़ाद कश्मीर से हूँ। भाई क्या कहेंगे ये जो प्रोटेस्ट हो रहा है और कंटिन्यूसली हो रहे हैं पिछले 3 हफ्तों से? देखें, ये सारे मुहिब वतन लोग हैं। ये इसलिए यहाँ आए हैं कि अपने लोगों के हकूक़ के लिए, वहाँ पे जितने लोग बैठे हैं वो हमारे कश्मीरियों के हकूक़ के लिए बैठे हैं। तो ये सारे उनसे इज़हार यकजहती के लिए हैं। ये सब पाकिस्तानी हैं, ये सब कश्मीरी हैं और मुहिब वतन लोग हैं। इनको हम खुद धकेल रहे हैं दूसरी तरफ, दीवार की दूसरी तरफ खुद धकेल रहे हैं। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। और आप क्या कहते हैं जो फूड सप्लाई बंद है और आपकी डिमांड तो आपकी जो गवर्नमेंट है उसके साथ है, फिर बाकी जो फॉरेन इदारे हैं वो क्यों अंदर घुस रहे हैं? देखें जी, इदारे भी हमारे हैं, लेकिन हमारी डिमांड आज़ाद कश्मीर हुकूमत से है, फ़ौज से नहीं है। आज़ाद कश्मीर हुकूमत को सुनना चाहिए। ये जो 12 सीटों का मसला है, एयरपोर्ट का मसला है, 12 सीटें रेफरेंडम करवा लें। लोग फैसला देते हैं कि अगर 12 सीटें रखनी है रख लें, अगर वो कहते हैं नहीं रखनी तो छोड़ दें, मसला ही ख़त्म हो जाता है। तो इसमें यानी कि ये लोगों की राय है, इतने लोग इकट्ठे हुए हैं, आप उनसे बात तो करें। लोगों की डिमांड तो है हमारी 12 सीट्स भी दी जाएं, हमारे तमाम बेसिक राइट्स जो है वो दिए जाएं। मेरे ख्याल ये कोई बहुत बड़ी डिमांड नहीं है, तो रुकावट कहाँ पे देख रहे हैं? रुकावट वो सियासी जमातें जो आवाम में अपनी हैसियत खो चुकी हैं, ये वो रुकावट है इन मुज़ाकरात में। वो किसी ना किसी तरह चाहते हैं कि इदारे और आवाम आमने सामने आ जाए। इनको डिमांड है, उनको मानना चाहिए। आगे क्या देख रहे हैं? बज़ाहिर इलेक्शन का ऐलान किया है, इलेक्शन में दिलचस्पी सिफर है, कोई दिलचस्पी नहीं है। तो लोग एहतजाज में बैठे हैं, मुजफ्फराबाद में बैठे हैं, रावलाकोट में बैठे हैं और पिछले 10-12 दिन से कोई ट्रैफिक रोड पे नहीं है। हाँ, प्राइवेट गाड़ियाँ चल रही हैं, आम ट्रैफिक बंद है। इसका मतलब ये इशारा ही काफ़ी है। लोगों को दीवार के साथ हाथ लगाएं, इससे बात करें और उनके बात को मंजूर करें। थैंक यू भाई। आप क्या कहेंगे, कौन लोग हैं जो कश्मीर में लोगों को, अपने कश्मीरियों को ऊपर चला रहे हैं? बेसिकली बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा चल रहा है कि हम पाकिस्तान की फ्यूसी या पाकिस्तानी लोगों के खिलाफ, ऐसा हर किस नहीं है। लेकिन चंद गुज़ारिशात में आपको बताना चाहता हूँ कि असल कोर इशू है क्या। बेसिकली जो जॉइंट इलेक्शन कमेटी है उसका जो स्टैंड है 12 सीटें ख़त्म करने का, इन 12 सीटों के ऊपर भी करते हैं वो खुद ही कन्फर्म कर रहे हैं कि ये 12 सीटें उनके लिए कितनी अहमियत रखती हैं और ये अपनी पॉलिसी मनवली हम कश्मीरियों पे तोड़ रहे हैं। दूसरी मिसाल मैं आपको देना चाहूँगा कि हम पाकिस्तानी भाइयों के खिलाफ नहीं हैं, हम इस इक़दार के खिलाफ हैं कि जो अमरीकी लोग अपना अगर हक मांगते हैं, कल तक हक नहीं मांगा तो हम शाह रखते, आज हक मांग लिया तो हम दहशतगर्द। आप लोगों का बेवकूफ़ नहीं बना सकते। द वर्ल्ड हैज़ बीन चेंज्ड ऑल ओवर। हम आज आके इन लोगों को शिकायतें आपकी क्यों लगाएं? क्योंकि आपने हमारे साथ मुआहदे किए हुए हैं। तो लेकिन इन्होंने अवामी एक्शन कमेटी जो है आपसे पूछ रहे हैं कि इसको काला दिन क्यों करार दे दिया? ओके, आप बताएं काला दिन करार क्यों दिया अवामी एक्शन कमेटी को और किसने दिया? मैं पाकिस्तानी भाइयों से गुजारिश करता हूँ, आप आपको पहचान जो भी हक मांगता है उसको काला दिन करार देना तो कोई सोल्यूशन नहीं है। सोल्यूशन ये है कि आप उनके साथ बात करिए, बैठिए। आप खुद को तुरमखान मत बनाइए। आप तुरमखान इन्हीं लोगों की हमदर्दियों के बिना पे, ठीक है, यही लोग आपके पैसे देते हैं आपकी तनख्वाह, आपके चक्र में पड़ेंगे। आप लोगों को इस्तिस्फा में राय कि आप वकील हैं, आप खुद हमारी मस्जिदों में जुम्मे पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं। हम आप हमारे इंडियंस में आप खुद कहते हैं हम इंडियन एजेंट हैं, आप हमें नमाज नहीं पढ़ने दे रही तो हम किन लोगों को क्या कहें? आप खुद बताइए। अच्छा, क्या कहेंगे? इन्होंने कहा कुछ घरों से इंडियन करेंसी मैंने किया। आई नो द फैक्टर पर आई वांट टू नो कश्मीरी लोग इसके ऊपर क्या पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, आप बताएं। जो इन्होंने कहा है कि कश्मीरी घरों से इंडियन करेंसी निकली है जी, असला निकला है, ये शुरू से प्रोपेगेंडा करते आए हैं 78 साल से, एंड वी नो द पैटर्न। लेकिन आप क्या कहेंगे एज ए कश्मीरी इसके ऊपर? अच्छा, वो जवाब देंगे। हमारे पास पौंड भी है, हमारे पास यूरो भी है,
ہمارے پاس دنیا کی ہر کرنسی ہے. اگر کسی کے پاس بل فار ذکر بھی آئی ہے کیا فرق ہے؟ تو آپ اس طرح کہیں پاؤنڈ نکلے, یورپ کی بھی نکلے, لیکن انڈیا کو وہ دشمن سمجھتے جو کہ ہے بھی ہے, پاکستان کا دشمن ہے, نیتنیاہو مسلمانوں کا بھی دشمن ہے, فلسطینیوں کا بھی دشمن ہے. بٹ ان دیٹ سینس ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, آئی نو, لیکن اس پہ کون ذمہ دار ہے, کون کروا رہا ہے؟ وہ یہ ہمارا کشمیری پاکستانی اور ہماری جو اگینسٹ ہم جو جا رہے ہیں وہ کہ گورنمنٹ بغیر کسی قوم کے وہ جو ہے نا آ کے بغیر سے ڈسکس کرنا تو کوئی ڈسکس نہیں. اور یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پاکستان سے کوئی بھی کسی قسم کی کوئی بھی کسی طرح کی ہمارے بھائی ہیں, ہمارے کیا ہم سب 1947 سے آج تک پاکستان میں زیادہ یہ اس کو پڑا کیا کہ آج ARY نیوز اور جس بھی دیکھو آپ کشمیر میں جو آپ گڈھا اٹھا کے دربار ہے کیا بتا رہے ہیں یہ آپ ساتھ کریں نا. اگر یہ بات 1947 سے آج تک کرے آپ انہوں نے کہا ہے کہ جو فوج کے خلاف بولتا ہے, راٹھور نے کہا ہے وہ پھانسیاں دے دو, کیا کریں گے؟ جی ہمارا دل کیا تھا کشمیر میں آپ کو یہ بتاؤں ٹھیک ہے, اور ہمیں بہت پیار تھا کشمیر میں ہر بچہ پاکستانی آدمی کو سلوٹ کرتا ہے, لیکن ان کے بہیویئر نے اس طرح ان نے جو کرنی کی ہے اس وجہ سے سارا ٹرینڈ چینج میں کہوں گی کہ نہ تو وہ پاکستان کے الیکٹڈ کوئی عہدیداران ہیں, خواجہ آصف جیسے لوگ, وہ پپیٹ ہے اسرائیل کے, بحیثیت پاکستانی اپنا جواب دے رہے ہیں. ہم تو انہیں مانتے نہیں ہیں کہ وہ اس اقتدار کے حقدار ہیں. وہ 147 کے ساتھ آئے ہوئے ہیں اور انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کشمیر اور گلگت بلتستان جو ہے ایک ڈسٹریبیوٹیڈ ٹیریٹری ہے اور ان کے اوپر پاکستان کا آئین لاگو نہیں ہوتا. اس بات کے اوپر وہ کسی کو غدار یا یہ وہ کیونکہ جاہل ہے, یہ پیٹرن ہے جو شروع سے استعمال ہو رہا ہے. فار می از اے کلیئر, سو وہ میرے لیے ہمیں نہیں رکھتا ہے بحیثیت پاکستانی. بندے دھرنے میں پہنچے ہوئے ہیں, پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ان کے گھر سے آپ اسلام برآمد کرتے ہیں, کیا کون سی دنیا میں رہے؟ کوئی بات نہیں ہے, عمران خان کے گھر سے بھی انہوں نے پتہ کیا کیا برآمد کیا تھا. وہ تو ایک امت مسلمہ کا لیڈر تھا, تو عام لوگوں کے ساتھ تو یہ کریں گے ہی کریں گے. دا بیسک پرابلم ہے کشمیری اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہیں, محرم کے دن ہے اور ہم دعا گو ہیں اللہ رب العزت ان بہادر لوگوں کو کامیابی نصیب فرمائے. اور آصف منیر صاحب تو نہیں ہے, خیر آصف منیر ہے, میں اس کو جواب دوں گی. جنیوا جانا, ایران جانا, امریکہ جانا تمہارا شوق ہے, لیکن گھر کے اندر دیکھو کیا ہو رہا ہے. امن یہاں پہ قائم کرو اور ان کے مطالبات سنو. تم ان اتنی بلند و بالا آوازوں کو جو ہے سائلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہو, جو ہوگا نہیں. ان کے بیسک رائٹس دیے جائیں اور ہم کشمیر کے ساتھ ہیں, کشمیری ایکشن عوامی کمیٹی کے ساتھ ہیں. جی دا لاسٹ بات آپ کر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی جو فوج سرنڈر کر رہی تھی بنگلہ دیش میں, تو یہ کہہ رہے تھے ہم نے ایسی چوکیوں کو فتح کیا. یہ سب پیچھا یہ اسٹیٹ کے جس طرح پورے پاکستان میں ایک شخص نے آگ اٹھائی ہوئی ہے, بلوچستان میں آگ اٹھائی ہے, یہ بھی سوری آپ پہلے کنٹینیو کریں, میں سوال کروں گی, آپ کشمیری ہیں؟ جی میں کیونکہ پھر تھوڑی دیر کی بات یہ کہ یہ پاکستانی تھا, دھرنے میں آ گیا, احتجاج میں آ گیا, انتشار پھیلا دیا, تو میں جانا چاہوں گی کشمیری ہے نا. کشمیری بھی کبھی آتے رہے اور پاکستانی ہمارے بھائی ہیں, اور ہماری کشمیری دیکھیں ہم اردو بھی بول رہے ہیں. بے شک پہاڑی بولو, پہاڑی. پروف نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ کشمیر میں سب لوگ ہماری پاکستان کی فوج تو ہماری فوج ہے, ایک شخص کی فوج نہیں ہے. جسے پورے پاکستان میں فوج کو آگے دکھایا ہوا ہے, اور جو بھی غیر قانونی کام پنجاب کے اندر ہو رہا ہے, سندھ میں ہو رہا وہ ہے, ایک بندے کی بات کیوں سنتی ہے؟ جی وہی ہے جو صرف ماسٹر نام نام نہیں, میں کہہ رہی ہوں کیوں سنتی ہے اس کی بات. ہم تو نہیں سنتے نا, وہ جو کہہ رہے ہیں نا آپ والے اس کی بات سنتے ہیں, ایک بندے کی کیوں سنتے ہیں؟ فوجی سنتے ہیں نا, فوج ہماری ہے, وہ ان کے لیے تو اگر آپ کی ہے تو آپ کی بات کیوں نہیں سنتی؟ ہماری نہیں سنتے نا, پبلک کی بات
بات عوام کی بات ہے، عوام کیا چاہتی ہے؟ یہ صرف اور صرف پاورفل لوگ ہیں وہ اپنی پاور سے گنوں سے لوگوں کو کر رہے ہیں، جس طرح اسرائیل کے اندر ہو رہا ہے اس طرح کر رہے ہیں. کشمیر ہم نے ہمیشہ پاکستان کے خلاف پروٹیسٹ کیا ہے، لیکن بدقسمتی سے آج ہمیں تھوڑا سا یہ پاکستان ریسکی کے خلاف بھی پروٹیسٹ کرتے ہیں. یہ ایک علاقائی سچویشن ہے. جو لوگ اقتدار میں ہیں، جو لوگ پاورفل ہیں، اس میں سوچنا چاہیے. ہمیں بھی دشمن بنا رہے ہیں کہ ہندوستان کے لوگوں کو بھی دشمن بنا رہے ہیں، کھیتی کے بھی لوگ ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں جو 12 سیٹیں وہ ختم ہونی چاہیے اور آپ کی ماجرین کو اپنی سیٹیں 12 دیں تاکہ یہ کشمیر کے ایشو کو دنیا میں ہائی لائٹ کر سکیں. کشمیر کے لیے فروغ عابد کے لیے